बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने आज कौम से खिताब किया। इस कौम से खिताब के अंदर उन्होंने इजहार बरहमी भी किया उन लोगों पे जिन्होंने अपना वोट बेचा। ना सिर्फ ये बल्कि अपोजिशन के दोगले एटीट्यूड से बड़े डिसअपॉइंटेड भी नज़र आ रहे थे कि वही अपोजिशन जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर ये डिमांड करती है कि ओपन बैलेट किया जाए सेनेट के अंदर, वो जब सेनेट के इलेक्शंस के हवाले से तरमीम करने की बारी आती है तो बैक ऑफ कर जाती है। इमरान खान साहब ने आज कौम से खिताब में क्या क्या कहा, चीदा चीदा बातें ज़रा मुलाहिजा करिएगा। क्यों ये जो पहले कह रहे थे, सब कह रहे थे कि सेनेट के इलेक्शन में पैसा चलता है और ओपन बैलेट होनी चाहिए, और अब क्यों सब इकट्ठे हो गए? सुप्रीम कोर्ट में जाके सब ने इकट्ठे जोर जोर से कहा कि नहीं जी, हमें सीक्रेट बैलेट चाहिए, खुफिया बैलेट चाहिए। इन्होंने ये प्लान किया कि ये जो हमारा इलेक्शन था हफीज़ शेख का और यूसुफ रज़ा गिलानी का, इसमें इन्होंने पूरा पैसा चलाना था। तो मैं कॉन्फ्रेंस लूँगा जाके अपनी असेंबली से। प्राइम मिनिस्टर की इन बातों से एक बात तो साफ जाहिर है कि इमरान खान अभी भी अपने आप को पार्लियामेंट में पेश करने और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के हवाले से डर नहीं रहे। इसलिए पहले बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज दोपहर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि आज वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना था, लगता है कि इमरान खान साहब इससे मुनहरिफ हो गए। लेकिन आज के अभी के खिताब में ये बात वाज़ेह हो गई कि इनहराफ करना इमरान खान साहब ने अपने ऑप्शंस में रखा नहीं है। मैं अभी ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक के बाद फिर अपने मेहमानों से आपका तारुफ करवाऊंगी और बाकायदा शो का आगाज़ करेंगे। कल क्या हुआ और आगे क्या होगा, सेनेट इंतखाबात के हवाले से लेजिस्लेशन में क्यों देर हुई, क्या पहले होनी चाहिए थी, अपोजिशन ने क्या शिकवा किया, तमाम चीज़ें डिस्कस करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। मैं सबसे पहले अपने मेहमानों का तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ लतीफ़ खोसा साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, सीनियर वकील भी हैं। बहुत शुक्रिया खोसा साहब, आपने ज्वाइन किया। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मुझे इब्राहिम खान साहब ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर नेशनल असेंबली भी हैं, लीडर भी हैं, और साथ ही साथ यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को इन्होंने अपने हलके में 2018 में तकरीबन 10,000 वोटों से हराया भी था। बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग बोथ ऑफ यू। खोसा साहब, सबसे पहले तो मैं आपकी तरफ ही सवाल लेकर आऊंगी। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं हम आपको एनआरओ नहीं देंगे, गवर्नमेंट को वो ये कह रहे हैं। गवर्नमेंट तो कह रही है हम आपको एनआरओ नहीं दे रहे, तो आप उनको कौन सा एनआरओ देने की बातें कर रहे हैं? पीपल्स पार्टी कौन सा एनआरओ दे सकती है? देखें, इनकी जो माशाअल्लाह करप्शन की दास्तानें हैं जिनको फिलहाल स्लो डाउन किया हुआ है, चाहे वो बीआरटी का है, चाहे वो मालम जब्बा का है, चाहे वो चीनी चोर का है, चाहे वो आटा चोर का है, चाहे बिजली महंगाई का है, चाहे गैस का जो एलएनजी जिस अंदाज से इनकी कैबिनेट में कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, एक एक यानी कोई एक एक चीज पे स्कैंडल देखिएगा। चाहे इनका जो है ये फॉरेन फंडिंग का मामलात हैं, वो हम इनको एनआरओ बिल्कुल नहीं देंगे। ये कौम के जो है इन्होंने गासबाना तौर पर 2.5 साल में लूट मार की वो तमाशा किया है कि पाकिस्तान के अवाम की चीखें निकल गई हैं। आप अंदाजा करें कि खुद मोहतरम इमरान खान साहब कहते थे कि जब डॉलर महंगा होता है तो तिजोरियां जो है हुक्मरानों की बढ़ती हैं, जब फला चीज महंगी होती है तो ये जो है अवाम के खून पसीने से जो है वो टैक्सेस की सूरत में निकलता है और वगैरह वगैरह। जाने इन्होंने क्या क्या उस वक्त बिजली के बिल जलाए, सिविल नाफरमानी का जो है इन्होंने किया। चले आप किसी चीज पर कायम रहिएगा। आप हमने तो भुगत ली जो आपने माशाअल्लाह एक तरफा वन साइडेड लॉप साइडेड किया। आप एनआरओ ना देने लायक हैं, ना आप एनआरओ दे सकते हैं, न ये जो है हुकूमतों का काम होता है। ये तो काम होता है इदारों का होता है जो अगर आपने उनको सब्जुगेट करके आपने उनको बांधी और लॉडी बना के उनको इस्तेमाल किया तो अब खत्म हो गई ये सिलसिला।
آپ نے ان سکسیشن دیکھ لیا ہے کہ ہر صوبے میں ان کو بائی الیکشنز میں مار پڑی ہے. آپ نے دیکھ لیا کہ اسلام آباد میں جو یوسف رضا گیلانی اور شیخ حفیظ کے درمیان جو مارکا ہوا, اس میں آپ نے دیکھ لیا he has lost the confidence of the house, the national assembly. یہ لیڈر آف دی ہاؤس نہیں رہ سکتے. یہ جب لیڈر آف دی ہاؤس نہیں رہ سکتے تو یہ وزیر اچھا اعظم کھوسا صاحب, قطع کلامی کے لیے معذرت, اس کے بعد پھر میں ابراہیم صاحب کی طرف بھی جاؤں گی, لیکن ووٹ آف کانفیڈنس کا تو عمران خان صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ میں لوں گا, بٹ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حفیظ شیخ صاحب کو 164 ووٹس ملے, ٹھیک ہے, یہاں ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ سمپل میجورٹی جو کہ 172 ووٹ سے ہوتی ہے وہ لوز کر چکے ہیں, بٹ آن دا کنٹری انہی کی خاتون سینیٹر 174 ووٹ سے بھی الیکٹ ہوئی ہیں. کیا اس کو ہم اس طرح سے لیں کہ پاکستان تحریک انصاف کانفیڈنس کھو چکی ہے پارلیمنٹ میں, یا پھر اونلی اینڈ اونلی حفیظ شیخ صاحب کانفیڈنس کھو چکے ہیں؟ دیکھیں اس سیٹ پر تو توجہ کسی کی تھی ہی نہیں. میرا نہیں خیال کہ کسی کو نام بھی آتے ہیں سوائے اس کے فوزیہ بی بی جیتی ہیں, مخالف کا کسی کو نام بھی نہیں پتا, نہ کسی کی کانسنٹریشن کی, نہ کوئی اس الیکشنز پر بیٹ کر رہا تھا, نہ اس الیکشن میں کسی کو امیدواروں کا نام تک نہیں آتا تھا. سو ایک ہی مارکا تھا, یوسف رضا گیلانی ورسز شیخ حفیظ, جس پر جو ہے تمام توجہ مرکوز تھی. اور شیخ حفیظ ان کے فائنانس منسٹر ہیں, اور فوزیہ یا وہ جو دوسرے ہیں ان کا تو کوئی منصب ہی نہیں ہے, ان کی مقام بھی نہیں ہے اس کا پارٹی کے اندر. تو یہ اگر ڈیپوٹی آف دی پرائم منسٹر محترم عمران خان صاحب ہیں شیخ حفیظ صاحب, تو دیٹ مینز یو کین اکویٹ ہم ود عمران خان, بڑے سیفلی کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان ہیز لاسٹ کانفیڈنس آف دی ہاؤس. کیا ماشاء اللہ قوم کو خطاب کرتے ہیں, خطابات کا تو ان کو بڑا شوق ہے, اور ویسے بھی چور ڈاکو کی رٹ سے یہ نیچے نہیں اترتے ہیں. ویسے یہ رٹ تو ابھی ہمیں اپوزیشن کی طرف بھی سنائی دے رہی ہے انفارچونیٹلی, کچھ ٹٹ فور ٹیٹ والا چکر چل رہا ہے. نہیں دیکھیں, کبھی جمہوریت چل نہیں سکتی ہے. دو چیزیں ہوتی ہیں حکومت یعنی ریاست کی, ایک لیڈر آف دی ہاؤس یعنی ایک حکومتی پارٹی ہوتی ہے, اور دوسرا اپوزیشن ہوتا ہے. حکومتی پارٹی اور اپوزیشن کا اگر ورکنگ ریلیشن شپ نہ ہو, ایک شائستگی کا عنصر نہ ہو, اس میں افہام و تفہیم سے بیٹھ کے قانون سازی نہ کر سکیں, ہاؤس چل نہ پائے, گالم گلوچ ہو, یہ ماشاءاللہ ترہ امتیاز ہے جو عمران خان صاحب نے اس قوم کو دیا ہے. اس قوم کی سیاست اور اس قوم کے کلچر کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. گالی گلوچ کی سیاست انہوں نے ماشاءاللہ انٹروڈیوس کی ہے. اچھا کھوسا صاحب, قطع کلامی کے لیے معذرت, کو یہ تیار نہیں ہے. میں آپ کی طرف واپس آنے لگی ہوں, لیکن جو آپ نے کہا ہے منوان, اس کا میں جواب حکومتی سائٹ سے بھی لینا چاہ رہی ہوں. ابراہیم خان صاحب این آر او نہیں دیں گے, چور ڈاکو آٹا چوری تمام کی تمام چیزیں جو آپ دوسروں کو بولتے رہتے ہیں وہ آپ خود کرتے رہے ان 2.5 سالوں کے اندر. یہ الزامات اپوزیشن کے تواتر سے آپ پر لگتے رہے, لیکن کل جو ہوا ہے موسٹ آف دا پیپل ور ایکسپیکٹنگ کہ حکومت کے اندر حفیظ شیخ صاحب جیتیں گے ہی جیتیں گے. یوسف رضا گیلانی صاحب جیت گئے. اس سے پہلے کچھ ویڈیوز جو ہیں وہ سامنے آئی تھی, علی حیدر گیلانی یوسف رضا گیلانی صاحب کے بیٹے وہ ووٹ ضائع کرنا سکھا رہے تھے. آپ لوگوں نے اپنے ان جو پارلیمنٹیرین سے جن کی صاف آواز پہچانی جا سکتی ہے ان ویڈیوز کے اندر, میں پہچان کے نام بتا سکتی ہوں, تو آپ لوگوں کو تو یقیناً پتہ ہی ہوگا, آپ لوگوں نے اسی رات ایکشن کیوں نہیں لیا ان پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں کوئی انسیڈنس ہی سمجھ لیں کہ جس بندے کو انہوں نے پتہ نہیں کتنے پیسے لگا کے وہاں پہ دوبارہ اس کی سیاست کو جگانے کی کوشش کی ہے, اس کو میں نے 2018 میں 10,000 ووٹ کی لیڈ سے اس کو ہرایا تھا اپنے حلقے میں. 10,000 ووٹ 10,000 ووٹ سے, اور وہ غریب لوگوں کے ووٹ سے. وہاں پہ عام, کیونکہ تحصیل شجاع آباد جو ہے پسماندہ علاقہ ہے ملتان کا, تو میں نے وہاں سے ان کو ہرایا تھا. ایک نمبر 2, محترم فرما رہے ہیں کہ جی کرپشن کر لی ہے, یہ کر لیا ہے, وہ کر لیا ہے. اگر عوام ان کے ریٹرک کو, ان کے بیانیے کو قبول کرتے تو آج ان کے پیچھے لوگوں کا سمندر ہوتا. حالت ان کی یہ تھی کہ جب الیکشن کمیشن کے سامنے انہوں نے اپنی آخری گیٹ ٹوگیدر کیا یا ریلی کی یا جلسی کی یا جو بھی آپ کہہ لیں اس کو, تو اس میں جو لوگوں کی تعداد تھی دیٹ واز شیمفل فار اینی پولیٹیکل پارٹی.
اور اس میں پھر ایک وہ موجود تھے رپورٹر، تو انہوں نے ایک بی بی سے پوچھ لیا بی بی کیسے آئی ہیں، تو انہوں نے کہا جی وہ 5000 روپیہ کیا سی تے نال ہی سانوں کیا سی کہ جی راشن بھی دیں گے۔ تو وہ ایک وہ خاتون تھی ان کی جو اس نے ٹوپی پہنی ہوئی تھی پیپلز پارٹی کی، تو وہ اس کو کھینچ رہی تھی کہ آپ ٹھہرے یہ باتیں نہیں کرو ان کے ساتھ۔ ان کے بیانیے میں اگر کوئی وزن ہوتا تو عوام ان کے ساتھ ہوتی، لوگ سمجھتے ہیں۔ پھر بھی ابراہیم خان دیکھیں میں بتا رہا ہوں نا، وہ انہوں نے جو کام کیا ہے، دیکھیں میں بتا رہا ہوں جو کچھ انہوں نے کیا ہے، وہ خرید و فروخت کے ماہرین، وہ چھانگا مانگا سے لے کے، اور پھر مقصد ہے کہ سرے پیلس والے دونوں جب کمبینیشن بنا اٹ واز ویری لیتھل، ٹیمپٹیشن لوگوں میں ہوئی، لیکن یہ خرید و فروخت آج نہیں ہو رہی، شروع سے ہی لوگ کرتے آ رہے ہیں، لیکن جو کرتے ہیں پھر وہ چپ ہو جاتے ہیں کہ یار ہم نے جو کرنا تھا کر لیا۔ ان کی طرح بگلے نہیں بجاتے اور کھڑے ہو کے جناب جشن منائے جا رہے ہیں کہ جی ہم نے کرپشن کر لیا ہے، ہم نے ان دا نیم آف کہ جی ووٹ آف کانفیڈنس۔ بھائی ووٹ آف کانفیڈنس کا خان صاحب نے ووٹ آف کانفیڈنس کی بات کی، آج تنقید کا نشانہ بنایا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہ آج ہی آپ نے کہا تھا ووٹ آف کانفیڈنس کریں گے، آج تو نہیں ہوا۔ پی ٹی آئی نے یہ جو اناؤنسمنٹ عمران خان صاحب نے بالخصوص اس کے اوپر جو ہی واز ایڈمنٹ کہ ووٹ آف کانفیڈنس لینا ہے، اس کے بعد کے ریپرکشن سوچے ہیں پاکستان تحریک انصاف نے؟ بالکل سوچے ہیں، وی آر ڈیموکریٹک پارٹی، اور اس میں بڑا کلیئر کٹ سی بات ہے ہماری کہ اگر ہم ووٹ آف کانفیڈنس نہیں لے پاتے تو پرائم منسٹر یہاں پر اربوں خربوں جمع کرنے نہیں آیا کہ وہ چمٹا رہے گا۔ ان میں آپ ان کی 35 سالہ ہسٹری ہے نون لیگ کی اور 50 سالہ پیپلز پارٹی ہے، ان میں سے کسی نے ووٹ آف کانفیڈنس اس طرح سے لیا؟ ہم کہہ رہے ہیں جمہوری اقدار پہ یقین رکھتے ہیں اور اس کو انشور کریں گے انشاءاللہ 1-2 دن میں جب بھی اس کے لیے اجلاس بلایا جاتا ہے بلا کے، اور اس کو آپ کے سامنے پورے قوم کو بتائیں گے۔ اب مقصد ہے کہ ایک خریداری کر لینی، پھر اس پہ بجائے اس کے کہ کوئی تھوڑا رائٹ۔ اچھا ابراہیم صاحب بریک کی طرف چلتے ہیں، اس کے بعد پھر آئیں گے واپس اور شو کو کنٹینیو کریں گے۔ سی یو آفٹر دی بریک۔ ویلکم بیک آفٹر دی بریک۔ لطیف کھوسا صاحب، یہ تنقید تو پاکستان پیپلز پارٹی پر پی ڈی ایم پہ بہت شدید ہو رہی ہے، بالخصوص ان ویڈیوز کے سامنے آ جانے کے بعد کہ آپ لوگ ایک تو دوسروں کے ووٹرز کو، یعنی پارلیمنٹیرینز جنہوں نے ووٹ کرنا تھا ان کو خرید رہے ہیں، دوسرا آپ ان کو سکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے ووٹ ضائع کرنا ہے، تیسرا آپ انہیں پیسے آفر کر رہے ہیں، چوتھا پھر آپ خوشی بھی منا رہے ہیں اس کے اوپر۔ خرید لینا کوئی سیاست کی یا جمہوریت کی جیت تو نہ ہوئی، یہ تو جمہوریت کی ہار ہوئی۔ دیکھیں یہ ترہ امتیاز بھی ماشاءاللہ پی ٹی آئی ہی کا ہے، محترم عمران خان صاحب کا ہی ہے۔ جب یہ 64 بندے کھڑے ہو کر جو ہے چیئرمین سینٹ کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش کرتے ہیں اور 50 نکلتے ہیں، 14 بندے جو ہے وہ ماشاءاللہ پرائم منسٹر ہاؤس میں جو سیل بنا ہوا تھا، اور پھر اس کے بعد یہ ماشاءاللہ مٹھائیاں بھی بانٹتے ہیں کہ ہم نے اس کو جو ہے ختم کروا دیا اس تحریک کو۔ تو یہ ہم نے تو نہیں ظاہر ہے اپنے خلاف یہ کوئی تحریک کی تھی۔ پھر آپ دیکھیے گا کہ اگر یہ عبد القادر کو ٹکٹ دیتے ہیں اور پھر یہ خود کہتے ہیں 70 کروڑ 80 کروڑ کا جو ہے وہاں ووٹ سینٹ بننے کے لیے اتنا چاہیے، تو اس کو پہلے ٹکٹ دے کر اور پھر اس کے بعد جب احتجاج بہت زیادہ ساری پارٹی کرتی ہے بلوچستان کی تو اسے ٹکٹ واپس لیتے ہیں اور پھر باپ کے ذریعے اس کو جو ہے انڈیپینڈنٹ کھڑا کر دیتے ہیں اور بلوچستان عوامی پارٹی کے ان کو جو ہے سپورٹ مل کر وہ سینیٹر بن جاتے ہیں۔ یہ بھی ہم نے نہیں کیا، اپنا کینڈیڈیٹ وڈرا کر لیتے ہیں اپنا کینڈیڈیٹ۔ پھر آپ دیکھیے گا کہ اگر ابڑو صاحب کو اور یہ جو ہے فیصل واڈا صاحب کو یہ سندھ میں دیتے ہیں تو ان کی اپنی پارٹی جو ہے وہاں کہتی ہے کہ یہ کیا اے ٹی ایم کو دیا جا رہا ہے اور کس کو دیا جا رہا ہے، اور اسی طرح شیخ حفیظ کو جب یہاں دیتے ہیں آئی ایم ایف کے نامنی کو، اپنی یعنی یہ اپنی اداؤں پہ تو ذرا غور نہیں کرتے ہیں۔ مانا یہ بڑے برے ہیں، میں ٹھیک ہے مانا یہ بہت برے ہیں۔ معاف کیجیے گا، ایک منٹ پریس کانفرنس میں نے ساتھ بیٹھ کے اس کے سنی ہے،
सारी वो वीडियोज भी मैंने देखी हैं। देखें, अगर इनके अपने MNAs, आपने सही सवाल किया और उसका जवाब ये कभी नहीं देंगे। जवाब यही होगा ये चोर है, ये डाकू है, ये चोर है, ये डाकू है, एक ही रट लगाई हुई। आपने पूछा कि उन्हें मैंने एक चीज इनकी बड़ी वाज़ेह तौर पर जो है शनाख्त हो रही है, उनके खिलाफ इन्होंने क्या एक्शन लिया, तो उसका जवाब नहीं आएगा, आपके पास कभी नहीं आएगा जवाब। मैं उसका खोसा साहब कता कलामी के लिए माजरत, मैं उसका जवाब लेती हूँ, लेकिन मुझे सिर्फ इतना सा बता दीजिएगा कि ठीक है ये बहुत बुरे हैं, ये गलत है, ये खराब हैं, बट एक ऑप्शन थी इस खराबी को जड़ से उखाड़ के फेंकने की, और वो ऑप्शन थी लेजिस्लेशन। जब इन्होंने कहा कि शो ऑफ हैंड्स करके साफ शफाफ इंतखाबात, नॉट जस्ट दीज बल्कि आने वाले इंतखाबात को भी साफ शफाफ बना लेते हैं। आज ये हुकूमत की बेंचेस पे बैठे हैं, कल को आप बैठे हो सकते हैं, कल को आपको इसका नुकसान हो सकता है, कल को PMLN को इसका नुकसान हो सकता है। सो अल्टीमेटली फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, आप लोगों ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी क्लॉज नंबर 23 के अंदर ये कहा था कि हम भी चाहेंगे कि फ्री एंड फेयर एंड ओपन बैलेट हो सेनेट का, तो साथ क्यों नहीं दिया ऑपोजिशन ने? हम बिल्कुल आज भी इस बात पर कायम है, ये ज़हन में रखिएगा, हम आज भी ओपननेस के कायल हैं, ओपन बैलेट के कायल हैं। देखिए, ये हाथ उठाने वाला तो सिलसिला इस इलेक्शन में हो ही नहीं सकता है सेनेट में। मैं खुद सेनेटर रहा हूँ 2 दफा, मैं खुद पाकिस्तान बार काउंसिल का 20 साल मेंबर रहा हूँ 5 दफा, तो ये इसकी काउंटिंग का सिलसिला जो है बड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, फ्रैक्शंस पे जाके बनता है, फर्स्ट प्रायोरिटी, सेकंड प्रायोरिटी, थर्ड प्रायोरिटी, फोर्थ प्रायोरिटी, ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड किस्म का है। देखें, इन्होंने जो फ्रॉड किया, इन्होंने लेजिस्लेशन एक नियति की प्रेजेंट नहीं की। इन्होंने क्या किया, एक तो कहा कि आर्टिकल 226 में तरमीम करने का जो है इन्होंने वो बिल दिया, और साथ ही साथ इन्होंने आर्टिकल 63 में भी तरमीम का दे दिया कि जो ड्यूल नेशनल है, जिसकी दोहरी शरीयत है, जिसकी वफादारी किसी और मुल्क के साथ भी है, जो माशाल्लाह इनके दाएं बाएं जो एडवाइजर्स और इनके जो पॉलिटिकल असिस्टेंट्स हैं, नाम मैं नहीं लेता हूँ, सबको पता है, उनको ताकि जो है सेनेट में लाया जाए, और उनके लिए भी कह दिया कि वो भी एलिजिबल होंगे, इलेक्शन लड़ने लायक होंगे। अब आप देखें कि दिखा कुछ रहे हैं, मारने का कुछ सोच रहे हैं, तो क्या ये फ्रॉड नहीं है कौम के साथ, मुल्क के साथ? अगर आर्टिकल 63 ना जोड़ते हैं कि हम नहीं चाहते, गुमराह करते हैं, झूठ बोलते हैं। खोसा साहब, अगर ये आर्टिकल 63 आर्टिकल 226 की तरमीम के साथ ना जोड़ते तो आप लोगों को वो तस्लीम था? भाई देखें, ये फिर भी आपको मोडालिटीज तय करने के लिए एक बाकायदा थॉट प्रोसेस की जरूरत थी। ये 2.5 साल किधर रहे, 2.25 साल सोए रहे उस बारे में, और उस वक्त इनको याद नहीं आया जब ये सेनेट की नो कॉन्फिडेंस हो रही थी, उस वक्त इनको शफाफियत याद नहीं आई। और फिर इसी तरह देखिए, इसी बिल में, इसी में जो चाह रहे हैं चेयरमैन सेनेट का, तो ये खुफिया नहीं कह रहे, यानी वो ओपन नहीं कह रहे, ये सिर्फ सेनेटर्स का कह रहे हैं, चेयरमैन सेनेट का इसमें नहीं कह रहे ये। तो ये क्या चाहते हैं, क्या चाहते हैं ये तो बेईमानी की लेजिस्लेशन थी। ये प्रपोजल जब तक डिबेट ना होती असेंबली के अंदर, उसकी मोडालिटीज तय ना होती, ओपन बैलेटिंग किस तरह मुमकिन है, क्या उसकी जो है खदोखाल होने चाहिए, ये बड़ा एक कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। मुझे पता है सेनेट। खोसा साहब, कता कलामी के लिए माजरत, आप सही कह रहे हैं, 2-2.5 साल किधर थे, ये तो सो रहे थे, इनको नहीं ख्याल आया, या इनकी शायद मैलाफाइडे भी हो इस तमाम तरमीम के पीछे। लेकिन आप भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 5 साल, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 5 साल, इसके अंदर कई सेनेट इंतखाबात हुए, आप लोग तो सारे मंझे हुए सियासतदान थे, आप लोगों को एक्सपीरियंस भी था, आप लोगों ने क्यों तरमीम नहीं की? है अगर मोडालिटीज डिस्कस करनी भी थी, पीपल्स पार्टी के पास तो आप जैसे वकील भी हैं जो एक्सपीरियंस ने इतने, तो वो तो पीपल्स पार्टी के लिए तो बड़ा आसान था, 18वीं तरमीम भी की। आप लोगों ने क्यों नहीं वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का क्लॉज 23 को किसी तरीके से करवाया प्रैक्टिकली? 13वीं तरमीम भी देखें, एक तो हमारे पास तो सादा अक्सरियत भी नहीं थी, इसके लिए 2/3 दोनों हाउसेज में चाहिए होते हैं। हमने कंसेंसस के साथ जो 18वीं तरमीम में 150 से ज्यादा आइन में 150 से ज्यादा तरमीम हमने की, और हमने इसी तरह फिर 19वीं तरमीम भी सुप्रीम कोर्ट के जो है वो
हुक्म के तहत हमें करना पड़ी बामर मजबूरी, क्योंकि वो जजेस की जो अपॉइंटमेंट में वो अपना ही किरदार चाहते थे और पार्लिमानी ओवरसाइट को वो इतना पसंद नहीं कर रहे थे। उन्होंने 18वीं तरमीम हमारी जो है चैलेंज के वो करके जजमेंट देके हमसे 19वीं तरमीम करवाई सबसे, और फिर 20वीं तरमीम हमने खुद इसलिए की क्योंकि जो है केयर टेकर न्यूट्रल सेटअप होना हमने समझा कि लाजिम है। जो सिटिंग गवर्नमेंट होती है उसके लिए जो है उस पर उंगलियां उठती हैं कि ये अपने उम्मीदवारों को जो है ये सपोर्ट कर रहे हैं। हमने जितनी, आप यकीन कीजिएगा 58(2)B खत्म किया, हमने जितनी मैक्सिमम तरमीम हम प्रो पीपल कर सकते थे जमहूरियत को, उन पैमनकारियों से जो फौजी डिक्टेटर्स ने इसके अंदर जो है मुंजबित जिसमें चेहरा मसक कर दिया था आइन का, पार्लिमानी वफाकी निजाम से उसको जो है जमहूरी निजाम से सदारती निजाम और उसको डिक्टेटोरियल निजाम बना दिया था। हमने उसको यकीन कीजिएगा सारी बातें खत्म की, और ये सदर आसिफ अली जरदारी को एक तुर्रा इम्तियाज है उसका कि उसने सारे अपने अख्तियारात, क्योंकि वरना उस वक्त सारे अख्तियारात सदर में मरकूज थे जो जनरल परवेज मुशर्रफ ने अपने लिए किए थे। सदर आसिफ अली जरदारी ने सारे वो अख्तियारात 18वीं 19वीं 20वीं तरमीम में पार्लिमान को अवाम को वापस कर दिए। मैं खोसा साहब ये सवाल जरा मैं इब्राहिम साहब की तरफ नहीं कर, आप ठीक कह रही हैं, हम उतना कर पाए जितना हमारे इत्तेहादियों ने उस वक्त या सारों ने कंसेंसस जिन पर हम करवा सके। बाकी चीजों पर मैं इसकी तफसील में नहीं जाऊंगा, लेकिन चूंकि उस प्रोसेस में था मुझे पता है कि बाकियों में हमारा कंसेंसस नहीं बन पाया, इसलिए हम नहीं कर सके। इंटरेस्टिंग, यानी कोई ना कोई अभी भी आपका जो इत्तेहादी पीडीएम में होगा वो उस टाइम पर नहीं माना गया होगा। यकीन आता है कोसा साहब कि आप लोगों ने इतनी लेजिस्लेशन की, इसीलिए यकीन नहीं होता कि आप लोग ये लेजिस्लेशन नहीं कर सकते थे, लेकिन आप कहते हैं तो मानते हैं। इब्राहिम खान साहब से आपने एक सवाल पूछा था, जरा मैं उनकी तरफ लेकर जाती हूँ। वो मेंबर्स जिनकी मैं बात कर रही थी कराची वाले कि आप एक दफ़ा एक्शन ले लेते, चले उनको छोड़ें, शहरियार आफरीदी जैसे करीबी दोस्त या करीबी पार्लियामेंटेरियन इमरान खान साहब के, वो अपना वोट ज़ाया करके आ जाते हैं। यानी पाँव पे कुल्हाड़ी तो पीटीआई अपने खुद मारी जा रही है ना इब्राहिम साहब। देखें, एक आध वोट का फ़र्क नहीं पड़ता, इंसान से गलती भी हो सकती है, लेकिन जिन बंदों का आपने बताया है ये वाहिद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जिसने अपने 20 MPs को जो है KP में आउट कर दिया था। उसने कहा था कि मेरी हुकूमत जाती है जाए, हम यहाँ पर हुकूमतें करने और मार बटोरने नहीं आए, ना ये हमारा शेवा है ना ये हमारा बैकग्राउंड है। ये 18वीं तरमीम में जो अपने ज़ाती मफादात के मामलात थे उसमें तो इन पे सारा इत्तफाक हो गया, लेकिन ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए ओपन बैलेटिंग का जो था उधर इनका इत्तफाक भी ना हो सका, और इनकी चले इनके पास नहीं था, नून लीग के पास नहीं था। के साथ इसको जोड़ रहे थे, मुझे तो ये भी शिकवा है ना कि आप ना जोड़ते उसको। तो आर्टिकल 63 को देखें ना, जो चलें ये बात करें, आर्टिकल 63 से हट जाएं, आप दूसरे पे तो आ जाएं ना, उसको ओपन बैलेटिंग पे तो आ जाएं। क्यों नहीं आना चाह रहे थे? अच्छा, वैसे बैकडोर डिप्लोमेसी बड़ी इंपॉर्टेंट होती है पार्लियामेंट में इब्राहिम साहब। क्या ऑपोजिशन से बैकडोर डिप्लोमेसी के जरिए पूछने की कोशिश की गई कि चलिए अगर हम आर्टिकल 63 की अमेंडमेंट, यानी बाहर के जो मुकीम पाकिस्तानी हैं, जो बाहर के शहरी हैं, उनकी तरमीम को छोड़ के सिर्फ और सिर्फ सेनेट के इंतखाबात को फ्री एंड फेयर एंड ओपन या ट्रेसेबल बैलेट के जरिए करने की कोशिश करें, तो आप मानेंगे? डिड यू डिस्कस दैट? आप बड़ी हैरान होंगी कि हम कैश 22 में आए हुए थे। वो किस तरह कि पाकिस्तान में जो ये दो पार्टियों की लीडरशिप्स हैं, दोनों कन्विक्टेड, और दोनों के मामलात जो थे वो इंसर्कल कर रहे थे उनके ज़ाती मफादात को। पार्टी की जो सेकंड, थर्ड, फोर्थ टियर था वो वही बात करते थे जो पीछे से हुक्मनामा मिलता था। मकसद है जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा, उठा के नाहल किया फॉर लाइफ, उसको कह रहे हैं कि जी वो हमारा लीडर है, जो कि तौहीन है उसी जमात के लोग पार्लियामेंटेरियंस है ना, कहीं ना कहीं से वोट ले। मैं वही कह रहा हूँ ना। अब देखिए ना, जब माफियाज का कंट्रोल हो, वो पीछे से बैठ के रिमोट कंट्रोल से चला रहे हो, तो वो फिर कैसे आके मुल्की मफाद के या अवामी मफाद के मामलात पर आपके साथ एग्री करेंगे? तो क्या करें? वो अगले 2.5 साल भी ऐसे ही होंगे। ऐसी देखें, अब सेनेट में अल्हम्दुलिल्लाह हुई, अच्छा, एक यूसुफ रज़ा के जीतने को इन्होंने इस तरह बना दिया है
کہ جیسے کوئی پاکستان کا ان کی اپنی پوزیشن مقصد ہے کہ ابراہیم صاحب مجھے یہ نہیں پتا کہ انہوں نے بنایا ہے یا آپ نے بنایا، کیونکہ عمران خان صاحب کہتے تھے کہ شیخ حفیظ صاحب جب آئیں گے تو وہ جو ہے وہ پھر پرماننٹ ان کی سیٹ ہو جائے گی منسٹر کی، وہ یہ کام کریں گے وہ کام کریں گے، اور اگر یہ ترمیم نہ ہوئی تو اپوزیشن روئے گی. تو وہ ساری باتیں تو آپ لوگوں نے خود کی تھی نا. دیکھیں نا وہ تو میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ بتا رہے تھے ابھی ان کو ملائم کیا کہ جی وہ آئی ایم ایف کے آدمی ہیں، تو جب آپ کی حکومت تھی آپ کے ساتھ بھی تو انہوں نے سرو کیا ہے، تو اس وقت وہ آئی ایم ایف کے نہیں تھے، وہ زرداری صاحب کے تھے. میں ویسے زیادہ فرق بھی نہیں سمجھتا زرداری صاحب میں اور آئی ایم ایف میں، تو فرق بات تو نزدیک ہی ہے. ان کی انویسٹمنٹس کہیں اور ہوتے ہیں، وہ ملکوں کو کرتے ہیں، یہ انڈیویجولز کو کر دیتے ہیں. بہرحال چھوڑیں ایسی باتوں کو، مین مقصد کی طرف آتے ہیں. تو ہمارا سب سے بڑا ڈائلیما یہ ہے، ایک طرف آپ نیشنل انٹرسٹ کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف کلیش ہے پرسنل انٹرسٹ کے ساتھ. اور انفارچونیٹلی دونوں جو بڑی پارٹیاں ہیں پاکستان کی پی ٹی آئی کے بعد، ان کی اس وقت جو ہے لیڈرشپ وہ دونوں عدالتوں سے ملائن ہو کے، اب آپ $60 ملین والا اٹھا کے دیکھ لیجئے، اب کتنا بلیٹنٹلی وہ قوم کا $60 ملین ہڑپ کر لیا گیا. پہلے کہا ہمارا ہے ہی نہیں، پھر جب وہ ٹائم بارڈ کرا لیا تو وہ ہاضمے کے لیے وہ ہمارا ہو گیا. سر محل ہمارا ہے ہی نہیں، پھر وہ سر محل بھی ہمارا ہو گیا. مقصد ہے ٹینٹڈ بیک گراؤنڈ ہے، ٹینٹڈ. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ این آر او نہیں دیں گے. میں ابھی اس نوجوان کی بات سن رہا تھا، یہ میرے حلقے میں بھی آیا تھا یوسف رضا کی سپورٹ کے لیے، دو دفعہ باقاعدہ جلسے کر کے گیا تھا. لوگ ان کے پیچھے نہیں ہیں، لوگ ان کو بالکل رد کر چکے. اب یہ ایک اپنا جو ہے نا وہ مافیا سٹائل جو ایک ہے کہ جی وہ پیسے لاؤ اور مقصد ہے کہ کام بناؤ، یہ کام کر کے. اور سب سے بڑی جو شرم کی بات ہے، چوری کرتے ہوں گے لیکن چوری کر کے خوشیاں منانا، اور جناب وہ دس از امبیرسنگ. رائٹ. ابراہیم خان صاحب، وقت اور ہوتا تو اس کو یقیناً مزید ڈسکس کرتے. ابراہیم خان صاحب، لطیف کھوسا صاحب، تھینک یو سو مچ. اٹ واز اے پلیزر ہیونگ بوتھ آف یو ان مائی شو. اسی کے ساتھ ناظرین اجازت دیجیے، لیکن ایک بات تو واضح ہے کہ پارلیمنٹ کا کام لیجسلیشن ہے، اور اگر لیجسلیشن فری اینڈ فیئر الیکشن کی طرف نہیں ہوگی تو ہم لوگ آنے والی بھی پتہ نہیں کتنی دہائیاں یہی سنتے رہیں گے کہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہو گئی، الیکشن فری اینڈ فیئر نہیں تھے، صاف شفاف نہیں تھے. تو اب وقت آ گیا کہ ساری کی ساری جماعتیں بلا تفریق اور اس بات کا ڈیفرنس کیے بغیر کہ کون سی جماعت کس بینچ سے، یعنی ٹریجری بینچ سے یا اپوزیشن بینچ سے بلانگ کرتی ہے، اب قانون سازی کریں تاکہ اگلے انتخابات کے اندر پاکستان کی عوام کے کان یہ سن کے جو بات پک گئے ہیں وہ اگلی دفعہ بھی نہ ہم لوگوں کو سننا پڑے کہ انتخابات صاف شفاف نہیں ہوئے. کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ادھر انتخابات کے اندر گڑبڑ ہو جایا کرتی ہے، پیسہ بھی چلا کرتا ہے، ہارس ٹریڈنگ بھی ہوتی ہے، ہم لوگوں نے ویڈیوز بھی دیکھ لی اس بار تو. لیکن اس کا سدباب کرنا پارلیمنٹ کے کندھوں پہ ایک ذمہ داری ہے اور ایک امانت ہے عوام کی. اسی کے ساتھ انیکا نثار کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.